अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं स्पेशल एपिसोड हॉटलाइन की। मैं हूं फैसल रहमान। इस्लामाबाद के उस इलाके से जिसका नाम भी मुझे मालूम नहीं है, बस इतना हम जानते हैं कि ये सबअर्ब्स बनते हैं जब रावलपिंडी की तरफ आप जाते हैं। और ये आपके सामने आपने देखा कि ये मेट्रो है। मेट्रो वो स्टोर है कि जो पाकिस्तान के एक बड़े तरीन स्टोर्स में से एक है। वन विंडो शॉपिंग कहलाती है। लोग आते हैं और हजारों रुपए की शॉपिंग करते हैं। खास करके रमजान से पहले हम आए तो यहाँ पे ऑन एवरेज देखा 8 से 10-12 हजार रुपए पर हेड पर हाउस होल्ड शॉपिंग हो रही थी। लेकिन इसके बरक्स, क्योंकि मैं अक्सर यहाँ से गुजरता हूँ और मैं देखता था कि इस इतने बड़े, ये आई वुड कॉल इट अ पैराडाइज फॉर द रिच एंड फेमस, कि यहाँ पर इसके ऑपोजिट जो सिलसिले थे वो बड़े कदरे मुख्तलिफ थे। मुख्तलिफ ऐसे थे कि यहाँ पर एक कच्ची बस्ती, और कच्ची इस कदर कच्ची कि शायद इससे ज्यादा कच्ची बस्ती आपने देखे नहीं, और जहाँ पे सिर्फ सैकड़ों में नहीं, गालिबन कई हजार खानदान आबाद हैं। हाँ जी, कई हजार फैमिलीज यहाँ पर रहती हैं। और ये वो फैमिलीज हैं जो कि अफगानिस्तान की जंग के दौरान जब वहां पर वॉर हुई, और वो वॉर इस हद तक बढ़ गई जब रूस ने वहां पर हमला किया कि ये लोग मजबूर हो गए वहां से माइग्रेट करने में। अब इनको कईयों को तो 25, 30, 35 साल से ज्यादा का अरसा गुजर चुका है पाकिस्तान में। एक तरफ हम दो चीजें यहाँ पे मेंशन करूंगा। एक तो हम बात करते हैं, आज तक हम एमक्यूएम को कहा था कि महाजर, वो महाजर पिछले तकरीबन आप देखिए कि इतने अरसे से पाकिस्तान में आबाद है और आज तक उनको महाजर कहा जाता है जो कि हिजरत करके आए। कोई आइडेंटिटी उस तरीके से उनको मिली नहीं, टू बी वेरी ऑनेस्ट। एट द सेम टाइम जब हम बात करते हैं ये लोग कौन है जो पैदा, हम तो अमेरिका जाते हैं तो 5 साल के बाद हम कहते हैं जनाब हमें अमेरिकन पासपोर्ट दिया जाए, बरतानिया जाते हैं तो भी हमें ब्लू पासपोर्ट दिया जाए क्योंकि अब तो हम रेजिडेंट हो गए, हम ब्रिटिश हो गए, या हम अमेरिकन हो गए, हम कैनेडियन हो गए, हम ऑस्ट्रेलियन हो गए। लेकिन ये लोग जो इतने अरसे से होते हैं और ये बच्चे जो यहाँ पे पैदा हुए, इनका क्या फ्यूचर? हु आर दीज पीपल, हु आर दे? ये कौन है भाई? ये लोग जो हैं इनकी आइडेंटिटी क्या है? रहते ये पाकिस्तान में, इस्लामाबाद में। दिस इज योर, वो सामने एक पुलिस स्टेशन है जो यहाँ की तायनात का मुकर्रर करता है कि इस्लामाबाद है। अगर इस्लामाबाद है तो फिर ये क्या है? आइए आपको दिखाते हैं। सबसे पहले तो आपको दिखाएंगे नाज़रीन, ये एक बहुत बड़ा एक एरिया है जो तकरीबन मैं तो कहूंगा कि सैकड़ों एकड़ पर ये मुश्तमिल है। जहां तक आपकी नजर जाएगी आप देखेंगे यहाँ पर कच्चे घर मौजूद हैं और कोई इनका पुरसाने हाल नहीं, ना यहाँ बिजली है, गैस तो दूर की बात है। कच्ची लकड़ी आप जो देख रहे हैं, इसको ये कैसे जलाते होंगे और अपनी इफ्तारी का सामान बनाते होंगे उससे। बच्चों की कसीर तादाद है और कई हजार, गालिबन मेरा अपना जाती ख्याल है, क्योंकि यहाँ पे कंसेंसस तो होते नहीं है, लेकिन जाती ख्याल है कि यहाँ की आबादी कम अज कम 10 से 15 हजार के करीब तो लाजमी है, जिसमें बहुत तादाद में आप छोटे बच्चे भी यहाँ पे देख रहे हैं। क्योंकि यहाँ पे एक प्रॉब्लम इस प्रोग्राम में डेफिनेटली आपको मिलेगी, वो है लैंग्वेज की। क्योंकि यहाँ पर ज्यादातर अफगान स्पीकिंग, पश्तो स्पीकिंग लोग हैं और या फारसी स्पीकिंग भी उसमें मौजूद हैं, तो लिहाजा थोड़ा सा वो होगा, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि कुछ इंटरैक्ट उनसे कर सकें। सबसे पहले तो आपको ले चलेंगे कुछ ऐसे लोगों की जानिब। आए जनाब, अस्सलाम वालेकुम, कि जो यहाँ के कंपैरेटिवली उर्दू में बात कर सकेंगे। थोड़ा सा आई कीप हिम विद मी सो दैट यू नो इंटरैक्शन हो सके, मुझे बात हो सके यहाँ पे क्या हिसाब किताब है और सारा कुछ। अस्सलाम वालेकुम संगे लाला जोड़ तगड़े, मुझे ये बताएं कि यहाँ पर आबादी कितनी है इस पूरी कच्ची बस्ती की? ये हजार मकान है, 1200-1300 मकान है। 1200-1300 मकान का मतलब है कि नाना करते हुए भी यहाँ पर अगर ये 10-12 हजार से तो ज्यादा की आबादी है। हाँ जी, ज्यादा है, ज्यादा है। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आप लोग अफगानी हैं, अफगानिस्तान से आया था? पेशावर का रहने वाला है। एजेंसी का, कोई स्वाद का, कोई मर्दान का मिक्स। ये जो जितने जब ये स्वाद ऑपरेशन हुआ उसमें से भी लोग यहाँ पर आए? सर उससे जो है ना 1-4-5 घर आए और नहीं है, और सब पुराने लोग इधर रहते जो। यार तो मुझे बताया कि ये आप लोग काम क्या करते हैं, मतलब कारोबार है, क्या करते हो, क्या हो, कैसे रोजगार अपना, कैसे खाना पीने का सिलसिला बनाते हो? गुजारा करते हैं हम लोग जो है ना, ये रेडी चलाते हैं। गरीब आदमी हम लोग जो है ना, पहला बच्चों को स्कूल में दाखिल किए थे, यहाँ पे स्कूल खोला तो अभी बंद हो गया। अभी जो है ना हम लोग का बच्चे जो है ना बिल्कुल ये से फिरते है। दूसरा ये बात है सर, पानी का और बिजली का हम लोग के लिए बहुत मुश्किलात है। यहाँ पे जोन सा आता है बंदा, वो उठ के लिए आता है, ले जाते उठ, लेकिन काम नहीं करते। कभी बोलते बिजली लगाता है, मच्छरों में बच्चे जो है ना सारा बीमार पड़ा हुआ है दाने। वो तो मैं देख सकता हूँ यहाँ पे बहुत छोटी तादाद में बच्चे। लेकिन मुझे खास ये आपका नाम क्या है? मैंने नाम नहीं। नियाजुद्दीन है सर। नियाजुद्दीन साहब, ये मुझे बताएं आप कि यहाँ पर जो सिलसिले हैं सारे के सारे, अभी मैं देख रहा हूँ क्योंकि ये थोड़ी देर में मगरिब का वक्त हुआ जाएगा, उसके बाद वो खाने की तैयारी हो रही है। यहाँ पर आप नाज़रीन जो धुआं देख रहे हैं इस वक्त सारा, ये धुआं है जो कि कच्ची लकड़ी, क्योंकि सावन का मौसम है और सावन में लकड़ी आप देख सकते हैं घरों के ऊपर पड़ी, ये सारी की सारी गीली होती है और गीली है, इस वजह से धुआं ज्यादा दे रही है। तो खासा ये मुझे बताएं कि यहाँ पर ज्यादातर देखा छोटे छोटे दुकानें भी हैं, किसी ने पकौड़ों का ढाबा लगाया हुआ है, ज्यादातर लोग ये छल्ली का काम करते हैं, मैं देख सकता हूँ रेडियां लगाते हैं। तो ये तकरीबन तमाम, और कोई बच्चों की स्कूल का निजाम नहीं है। अगर कोई बीमार हो जाता है तो अस्पताल का क्या हिसाब है? कुछ सरकारी अस्पताल की इंटाइटलमेंट है, जा सकते हो वहाँ पे मुफ्त इलाज कराते हो या पैसे देना पड़ता है उसका? सर जब उधर लेके जाते हैं हम लोग, दवाई जो है ना बाहर से लाना पड़ता है और जो है ना इलाज करते हैं। वली फैमिली में जाते हैं, वो इलाज सही करते हो। यहाँ पे सर जो है ना आते दवाई के लिए गाड़ी,
हाँ जाते हैं, बस 3-4 बंदे को देते चले जाते हैं, वो भी साल में कभी एक मरतबा। ये जो पोलियो की मुहिम की हम बात करते हैं, बच्चों को टीके लगाते हैं पोलियो के, ये आते हैं यहाँ पर? ये आते हैं सर, ये आता है प्रॉपर तरीके से? अच्छा, ये मुझे बताया कि यहाँ पर ज्यादातर जो लोग हैं वो, क्योंकि आपने बताया कि ज्यादातर वो लोग हैं, ज्यादातर पठान है, पश्तो स्पीकिंग है, ज्यादातर के अमूमन सब वो हमारे पठान भाई यहाँ पर। लेकिन ये मुझे बताओ कि बेसिक मुश्किलात क्या है? मैं जब भी यहाँ से गुजरता हूँ मैं देखता हूँ जब बारिश होती है, कच्चे मकान है, यहाँ पानी खड़ा हो जाता है, कीचड़ बना होता है, बच्चे इस कीचड़ में। ये कुछ हमें बताओ कि हम अभी टीवी से आए हैं, कोशिश करेगा कि आपकी बात आगे सरकार तक जाए, कोई तुम पे मेहरबानी वो भी करे, कोई हालात बेहतर हो जाए यहाँ का। सर बोला था, सरकार ने भी बोला था, बोलते आप लोगों को मकान देगा, लेकिन अंदर जो ना अभी भी जाके देख लो, कमरों में पानी खड़ा हुआ है, हम लोग का मुश्किलात है, बहुत गरीबी है सर, बहुत मरतबा बोला हुआ है, लेकिन कोई हुक्मरान उठ लेके चला जाता है, हम लोगों को आश्रय देता है। तुम लोगों ने वोट डाला था पिछले इलेक्शन में? किसको वोट दिया था? पीपल्स पार्टी को दिया था सर। पीपल्स पार्टी को वोट दिया था? यार अभी तक हमारा साथ मौजूद है। दूसरा नंबर पे ये बात, ये मोहतरमा का इन्होंने अभी तक रखा हुआ है, ये पीपल्स पार्टी को कहते हैं, इन्होंने वोट दिया था। पीपल्स पार्टी की फेडरेशन में गवर्नमेंट है, वज़ीर आलम गिलानी साहब भी पीपल्स पार्टी से हैं, सदर साहब भी पीपल्स पार्टी से हैं, और यहाँ के जो इलेक्टेड एमएलए तो खैर इज नॉट फ्रॉम पीपल्स पार्टी, वो तो मुस्लिम लीग नवाज के हैं, लेकिन यहाँ पर काफी करते धरते अपने सेनेटर साहब हैं, बहुत से और लोग हैं जो यहाँ पर पीपल्स पार्टी का काफी इन्फ्लुएंस है। लेकिन उसके बावजूद अगर यही पीपल्स पार्टी के कारनामे हैं माशाल्लाह, तो ये आपको आगे, अभी मैं क्योंकि ब्रेक का भी इशारा हो रहा है, क्विकली मैं एक आध बात और कर लूं, ब्रेक लूंगा, ब्रेक के बाद वापस भी आऊंगा और फिर थोड़ा सा आपको अंदर के हालात भी दिखाएंगे, यहाँ पर सिलसिले हैं क्या, बातें हम बड़ी करते हैं, क्लेम हम बड़े करते हैं। मुझे आज तक समझ नहीं आती कि रमजान का महीना है, हम लोग अल्लाह ताला को जान देनी है, बड़ी बाबरकत महीनों की बात करते हैं कि रोजा इसलिए दिया गया कि रोजे में हम लोग फील कर सकें वो पेन, तो लिहाजा वो पेन मुझे मेरे ड्राइंग रूम में एसी लगा करके बैठ के तो फील हो नहीं रही थी, तो आई डिसाइडेड कि मैं रोजा रख के मैं इधर जरूर आऊंगा रोजे से पहले, ताकि वो थोड़ा सा तो खुद भी फील हो कि एहसास क्या होता है कि ये इनका कौन जिम्मेदार है, ये लोग क्या करें, किसको ये अपनी इल्तिजा दें, किससे ये बात करें, किसको अपनी फरियाद सुनाएं। ये सारी वो चीजें जो आई थिंक वेरी इंपॉर्टेंट, मैंने बहुत टीवी शोज में मैं देखता तो यहाँ के बारे में कभी बात नहीं की गई, तो आज हम यहीं पे बात करेंगे, बट विल जस्ट टेक ए शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक है जी। ब्रेक के बाद वापस आते हैं, हम इसी बातचीत को आगे लेकर के चलेंगे और मजीद लोगों से बात करेंगे और यहाँ के मसाइल क्या है इस कच्ची बस्ती के, उस पर बात करेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारा हॉटलाइन स्पेशल फ्रॉम इस्लामाबाद। यहाँ की एक कच्ची बस्ती से हम ये प्रोग्राम कर रहे हैं आज का। नाज़रीन आप देख सकते हैं कि यहाँ पर थोड़ा सा मैं दिखाना चाहता हूँ कि ये जो हम सेवरेज की बात करते हैं, ये सेवरेज की जरा हालात आप अगर देख लें कि यहाँ पर ये सेवरेज है, ये तकरीबन 10 से 15 हजार की टेंटेटिव रफ आबादी की हम बात कर रहे हैं। बीमारियां तो छोड़ें जी, ये पानी पीने की वो बात करते हैं, साफ पानी कहां से आएगा, बिजली हमारे ऊपर अगर देखें तो बिजली है, लेकिन बिजली का कनेक्शन नहीं, गैस तो दूर की बात कि धुएं से अंदाजा लगा सकते हैं कि अच्छी लकड़ी जलाई जा रही है। जब बारिश होती है सावन में, जी कल कहा जा रहा है कि मीरपुर खास में 400 mm बारिश हो गई। इस्लामाबाद के पोस्ट रीन एरियाज में जब बारिश हुई तो दिखाया गया जनाब के पीएम हाउस के आगे पीछे पार्लियामेंट में बारिश चली गई, पानी चला गया, लेकिन किसी ने सोचा कि ये कच्ची बस्ती जो थी इसमें वो पानी किधर हुआ। वहां पर तो हजारों के मुलाजिम, चीफ मिनिस्टर सिंध साहब की गाड़ी जो है वो ब्लॉक हो गई, तो बड़ा प्रोटोकॉल आगे पीछे, मर्सिडीज, बुलेट प्रूफ गाड़ियां, अयाशियां, मजे, वो दिखाया गया टेलीविजन पे। ये नहीं दिखाया गया कि यहाँ के लोगों के क्या हालात हो गए, वो बच्चे बीमारी में रोज सो नहीं सके, रोजेदार लोग होते हैं ये सारे के सारे, और ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पर क्या हालात हुए होंगे। यू कैन वेल इमेजिन, अभी 2 दिन से बारिश नहीं हुई है, मौसम खुश्क है एज यू कैन सी, लेकिन यहाँ पर क्या होगा, ये लोग रहते हैं, कैसे रहते हैं घरों में, क्या ये बारिश का पानी टपकता नहीं होगा, खाते क्या होंगे, सोते कब होंगे, आपके सामने ये हालात। आगे आइए जनाब, हमारे साथ आपकी कुछ और लोगों से नाज़रीन मुलाकात कराएंगे। यहाँ पर मुझे अजीब सा लगता है जब मैं राइट पे मेट्रो का ये इतना बड़ा सेटअप देखता हूँ और लेफ्ट पे ये कच्ची आबादी देखता हूँ, एक तरफ अयशियां एक खास तबके की जिनको मरात हासिल है, और दूसरी जानिब शायद ये भी नहीं पता कि सहरी में क्या खाएंगे और इफ्तारी किस शय से करेंगे। सो ये एक रमजान के हवाले से जो हम कहते हैं जी हम रमजान पैकेज, मोहतरमा का बेनजीर भुट्टो का वो इनकम सपोर्ट फंड वाला पैकेज, 18वीं अमेंडमेंट का इनको क्या फायदा भाई, ये सूबे बन जाने से इनको क्या फायदा, ये बाबर रवान साहब के नारों का या तख्ते लाहौर की जो बात करते हैं इनको क्या फायदा है, ये बस मैं जानना चाहता हूं, और तो कोई बात नहीं है। क्योंकि जी हम ये कर देंगे, हमने बलोचिस्तान पैकेज हकूक फलाना कर दिया, हकूक ये कर दिया, गवर्नमेंट के क्लेम, पंजाब गवर्नमेंट के क्लेम, सबके क्लेम ही क्लेम, यहां पर सिर्फ क्लेम, लेकिन प्रैक्टिकल ये है, दिस इज द हार्ट ऑफ इस्लामाबाद वेयर मोर देन 15,000 पीपल लिव एंड दीज आर द कंडीशंस। दवाइयां दूर की बात, इनकी एजुकेशन तो भूल ही जाएं, ये एजुकेट नहीं हो सकते, कोई इनका हल नहीं है। यहाँ पर स्कूल बना था, बंद हो गया, ये लोग क्या करें, नौकरी कोई नहीं, कोई कुछ, और फिर बात करते हैं क्राइम रेट बढ़ जाता है। अब भाई कैसी बात करते हैं रहमान मलिक साहब, कुछ समझें, कुछ सोचें, कोई अकल करें। आगे आए जी, ये F7 और E7 की गलियां तो आपने देखी होंगी, ये भी आपको इस्लामाबाद के एक सेक्टर की हम गलियां दिखा रहे हैं। इस सेक्टर में प्रॉब्लम यह है कि यहाँ पे वज़रा नहीं रहते,
यहाँ पर बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट्स नहीं रहते, यहाँ पे बड़े बड़े अरबपति बिजनेसमैन नहीं रहते, लेकिन है ये इस्लामाबाद, क्योंकि यहाँ की जो पुलिस की चौकी है वो वर्दी पहनती है नीली, तो वो इस्लामाबाद के उसमें आते हैं। ये भी इस्लामाबाद है, आइए आपको और इस्लामाबाद दिखाएं। ये बड़े बड़े जो एम्बेसडर्स आते हैं, बड़े बड़े लोग आते हैं, उनको तो दिखाया जाता है शायद, लेकिन उनको यहाँ पे लाया जाए, ये भी इस्लामाबाद है। आपको नाजरीन आगे लेकर के चलते हैं, मैं थोड़ा सा आगे चलूंगा क्योंकि ये भी रमजान से पहले का वक्त है, हम प्रोग्राम को थोड़ा रिकॉर्ड कर रहे थे, इसलिए क्योंकि रमजान के बाद नॉर्मली होता है मगरिब के बाद जब रोजा खुलता है और तरावियां होती हैं, तो ये लोग बड़े पाबंद हैं तरावियों के और बहुत पाबंद हैं नमाज और सलात के, तो लिहाजा उस वक्त प्रोग्राम करना मुश्किल होता है क्योंकि इनके मर्द हजरात ज्यादातर घरों में मौजूद नहीं होते। पाकिस्तान वो मुल्क है जिसमें गैस के बहुत बड़े बड़े जखायर, जिसमें कोयले के इतने बड़े जखायर के कहा जाता है गालिबन 274 अरब जो बैरल तेल मौजूद है सऊदी अरब में, उससे ज्यादा एनर्जी हम कोयले से पैदा कर सकते हैं। हमारे पास सोने के जखायर, तांबे के जखायर, जंगलात, हमारे पास पानी के जखायर, बिजली तो छोड़ें दूर की बात, ये हमारा सोर्स ऑफ, हम 1000 किलोमीटर से ज्यादा बिजली हम पैदा कर सकते हैं विंड से। सारा महीना यहाँ पर सूरज रहता है और हम सोचते ही रहते हैं कि हम सोलर से बिजली पैदा करेंगे क्योंकि कट नहीं मिलते उसमें हमारे वुजरा को, हमारे ब्यूरोक्रेट्स को खाने पीने की कपटुक जिसको हम बोलते हैं उसमें नहीं, तो ये हमारे सोर्स ऑफ एनर्जी है जनाब, गौर देखिए। ये 21st सेंचुरी का पाकिस्तान है और ये हमारी सोर्स ऑफ एनर्जी है। हमारे कुकिंग यूटेंसिल्स जो होते हैं उसके नीचे हम इसको इस्तेमाल करते हैं गालिबन। ये मैं आपको पता ही है कि क्या चीज है, इससे ये पाकिस्तान है। आए मैं आपको और दिखाऊं, पाकिस्तान में नहीं, ये इस्लामाबाद है कैपिटल, द कैपिटल ऑफ रिच एंड फेमस। नाजरीन आगे आइए, ये आप देखते जाएं, ये और मैं आपको मजे की बात बता रहा हूं, ये आप मेन डबल रोड से 20 फुट दूर हूं मैं किसी बहुत ऐसे इलाके में नहीं हूं। ये आप देख सकते हैं सामने, हाउ फार इज मेट्रो, दिस इज जस्ट अ क्रॉस रोड। सो ऑल दी रिच एंड फेमस एंड एवरीबडी इन इस्लामाबाद इज ऑलवेज भी, इस जगह पे ऐसा कोई शख्स नहीं है जो ना आया हो, और आया और उसने ये ना देखा हो, ये भी मुमकिन नहीं है क्योंकि यहां से तो गुजर के आप गेट पे अंदर जाते हैं, लेकिन किसी ने ये जहमत नहीं की, किसी ने गवारा नहीं किया कि ये भी लोग हैं जो यहां पर रहते हैं। और आगे देखते हैं, आगे आइए जी। ये बड़े बड़े झंडे, ये जर्मनी टाइप भी एक झंडा लगा हुआ है, ये पाकिस्तान के भी झंडे आप देख सकते हैं, मेट्रो के भी झंडे, बड़े बड़े झंडे लगे हुए हैं यहाँ पर, बड़े बड़े एडवर्टाइजमेंट्स हैं बोर्ड्स की, लाखों करोड़ों के तो यहाँ इश्तिहार मिल जाते हैं। लेकिन हालात ये हैं आपके सामने, ये यहाँ के बुजुर्ग हैं, ये यहाँ के लोग हैं, हम खुद इनके आज इलाके में आए इसीलिए कि बात कर सके इनसे कि ये इस्लामाबाद के मकीन है, लेकिन इनके वो राइट्स क्यों नहीं है जो इस्लामाबाद के लोगों के राइट्स हैं, इनके बारे में क्यों नहीं सोचता कोई? क्या ये पाकिस्तानी नहीं है? क्या ये गरीब नहीं है? अगर बेनजीर इनकम सपोर्ट फंड सिर्फ पीपल्स पार्टी वालों को मिल रहा है, किसी को भी मिल रहा है, ये एसेट्स हैं जी, ये कोई मेरे ख्याल में कंपैरेटिवली बेहतर लोग हैं। अस्सलाम वालेकुम लाला, उर्दू में बात कर सकोगे? बस हम प्रोग्राम आए आपके मुश्किलात की बात करता है यहाँ पर, यहाँ कोई नहीं आया आज से पहले, हमने सोचा कि हम यहाँ पर बात करेंगे। बाबा जी थोड़ा सा अगर आगे आ जाएंगे, तार हमारी कम है, आ जाओ लाला, आप इनको समझाओगे जरा बात, उर्दू में कोई बोल सकता है अगर तो। हाँ, अस्सलाम वालेकुम लाला, हम टीवी से आए हैं, मैं अक्सर यहाँ से गुजरता हूँ, देखता हूँ यहाँ के हालात, जब भी बारिश हुई होती है, मसले मसाइल हैं, आप यहाँ पर रहते हो, बहुत बड़ी आबादी है यहाँ पर, इतने मैं बच्चे देखता हूँ, मेरा दिल बड़ा दुखता है यहाँ पर कि जनाब ये हालात बहुत खराब है यहाँ के। हमें बताओ किस किस्म के मसले मसाले, ताकि हम सरकार को बैंक तुम्हारी कोई मदद की जा सके, कोई बताया जा सके कि इस कच्ची बस्ती में लोग रहते हैं, इनके हालात क्या हैं। हम इस हवाले से आए हैं, लाला आपसे भी पूछूंगा। यहाँ पे मसले ये है कि आपके सामने नाले कच्चे, मच्छर है और बच्ची बीमार होता है बगैर टाइम। हमारी अभी एक साहब से बात हो रही थी, वो बता रहे थे बच्चों का कोई इलाज का सिलसिला नहीं, कोई स्कूल का सिलसिला नहीं है इधर, तो ये क्या करता है पूरा दिन? आपका क्या दिन कैसे गुजरता है? बच्चे क्या करते हैं? मर्दे बस आपस में लड़ते और गाली गलौज और ये चलते हैं सारे। अच्छा, अब ये इतना इंपॉर्टेंट पॉइंट मेरे भाई ने यहाँ पे रेज किया है कि आपस में लड़ते हैं, गाली गलौज का, ये फ्रस्ट्रेशन है, बिकॉज ये एनर्जी इन बच्चों में, खेलने की जगह नहीं है। ये क्या पाकिस्तानी बच्चे नहीं है? क्या ये उतरे खूबसूरत बच्चे नहीं है जैसे कि आपके बाकी इलाकों में, बाकी सेक्टर्स में बच्चे होते हैं? ये कौम का सरमाया नहीं है क्या? ये हमारे पाकिस्तानी, ये बच्चे, ये किसके बच्चे हैं फिर यार? ये बच्चे, ये मासूम बच्चे, ये तमाम बच्चे, क्या इनको तालीम का हक नहीं है? क्या इनको हक नहीं है कि ये भी आगे बढ़ के अपने आप को प्रूव कर सकें, या क्रिकेट टीम में क्रिकेट खेल सकें, या पाकिस्तान के लिए नुमाइंदगी कर सकें, क्या फौज में भर्ती हो, या पुलिस में भर्ती हो, या सरकार में भर्ती हो और काम करें, या सिर्फ मैं इन्हीं जगहों पर रहना है, इधर ही बड़ा होना और इधर ही खत्म हो जाना है? बीमारी से बच गया तो बड़ी मेहरबानी, बीमारी से ना बचे तो और मसले मसाइल हो जाएंगे। थाना है सामने, थाना कल्चर है यहाँ पर, आपको पता है किसी को भी पकड़ के कोई भी रगड़ देता है, ये चोरी कहीं होती है, इल्जाम कहीं पर लग जाता है, ये वो वहां की चीज। ये इसलिए मैं आपको बताता कि ये मसाइल यहाँ कर ये हैं, इसीलिए हम यहाँ पर आए कि ये आपको डिफाइन कर सके कि ये हु इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस। मुझे सिर्फ इस चीज का जवाब दे दें आप कि इसका जिम्मेदार कौन है,
یہ کہتے ہیں, انہوں نے جو بات کی ہے کہ یہی آپ کی فرسٹریشن ہے, یہی پاکستان کو تباہی کے دھانے پر لے جا رہی ہے کہ بچے ہیں, یوتھ ہے, انرجی ہے, کوئی سوچنے والا نہیں ہے. یہاں سے یہ فرسٹریٹ ہو رہے ہیں, فرسٹریٹ ہوتے ہی جا رہے ہیں, لڑیں گے نہیں, گالی گلوچ نہیں کریں گے تو کیا کریں گے. اور پھر آپ سوچیں گے جی آپ ان کا پلاننگ کر رہے او میرے بھائیوں اور سرکار میں بیٹھے وزیروں, کب تک تم یہ بیٹھ کے سوچتے اور پلاننگ ہی کرتے رہو گے, اور کب تک کھاتے پیتے رہو گے. یار خدا کا خوف کرو اور سوچو ان لوگوں کے, ان کے بارے میں کون ہے. ہاں سے مجھے یہ بتائیں دوسری بات کہ یہ تقریباً آبادی مجھے بتایا کہ 12 سے 15 ہزار کے قریب آبادی ہے. زیادہ تر لوگ کس پیشے سے منسلک ہیں؟ یہاں میں دیکھ سکتا ہوں کہ کچھ بھینسیں وغیرہ ہیں, لیکن یہ لوکلی اپنا دودھ بچوں کا پورا ہو جائے. منڈی سے مزدوری کرتا ہے, ریڑھی, اکثر ریڑھی یہ جو نہیں ہے ایک ٹائر والی, منڈی سے منسلک ہے. میں یہاں پر اکثر یہ بھی دیکھتا ہوں ناظرین کہ بالکل چھوٹے چھوٹے بچے, اس ایج کے بچے جو آپ دیکھ رہے ہیں آپ کے سامنے, چھوٹا بچہ اگر یہ دکھائیں جو سامنے اس کی, میرے خیال میں یہ بہت ہی چھوٹا اور معصوم بچہ ہے. لک ایٹ ہم, جسٹ ٹیک اے کلوز اپ آف دس بچہ. آپ مجھے بتائیں اس عمر کے بچے, پیر میں جوتا نہیں, کپڑوں کے حالات, ہم بات کرتے ہیں جی فلو شاٹس بچوں کو لگوا لیں, بیمار نہ ہو جائیں, فلانا ہو جائے, جی یہاں علاج وہاں علاج. اس کی تو شاید وہ انجیکشن بھی پورے نہیں ہوئے ہوں گے جو ایک پراپر طریقے سے لگتے ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات ہے جو ان کی حفاظت کرتی ہے, انہی بچوں کے ساتھ اللہ کی ذات ان کے ساتھ ہے, لہٰذا انہی کو وہ ان بیماریوں سے بھی دور رکھتی ہے. اور باقی سلسلے بھی ہوتے ہیں, لیکن ایک لیول ہوتا ہے نا انسانی انڈیورنس کا بھی, ہماری بھی امیونٹی کا ایک لیول ہوتا ہے. لیکن ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے مجھے صرف یہ بتائیے کہ ہو از ریسپانسبل فار دیز کڈز, ان کی ایجوکیشن کا, ان کی صحت کا, ان کچے گھروں میں رہنے والوں کا. کبھی مجھے سمجھ صرف اس بات کی نہیں آتی کہ یہاں پر یہ جگہ میں ممکن ہی نہیں کہ کسی کو پتہ نہ ہو اس بستی کا, لیکن کیا کبھی کسی نے کوئی انیشیٹو نہیں لیا؟ کیا ہم اتنے بے ضمیر لوگ ہیں کہ ہم لوگ سوچ ہی نہیں سکتے اس کے بارے میں؟ کیا میں صرف ایک حد تک سوشل سیٹ اپس میں, ڈرائنگ روم ڈسکشنز میں یا فیس بک کے اوپر باتیں کر لیتے ہیں ہم, یا وہ این جی اوز جو لاکھوں کروڑوں فورن کرنسی میں لیتے ہیں اور ڈرائنگ روم ڈسکشن میں وہ آنٹیز بیٹھ کے ڈسکس کرتی کہ ویل ڈو سم تھنگ, ہم یہ کر رہے ہیں, ہم وہ کر رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں بھائی؟ کبھی سوچا ہے کسی نے اس کے بارے میں؟ یہ تو ایک عجیب سی بات ہے جو سمجھ میں نہیں آتی. لالا اردو میں بات کر سکتے ہو آپ؟ اردو میں بات کر سکتے ہیں؟ اچھا چلو آپ ان کو اردو میں کر کے اردو میں بات کر سکتے ہیں. اچھا یار تم جوان آدمی ہو ماشاءاللہ, کتنی عمر ہے؟ تقریباً 24 سال ہے. ابھی 24 سال کی عمر, تم کیا کرنا چاہتے؟ پاکستانی ہو؟ ہاں جب پاکستانی ہو, اسلام آباد میں رہتے ہو, اسلام آباد ہی ہے نا یہ, لیکن ماشاءاللہ 24 سال کی عمر میں ایک کلاس اچھا بھی ہے, جوان ہو جائیں گے بچے تمہارے ٹائم سے. لیکن بات یہ ہے کہ کام کوئی نہیں, کوئی فیوچر نہیں, انسرٹینٹی. صحیح بات. کیا کام ابھی کرتے کیا ہو؟ بس بیٹھے میں ریڑھی شیڑھی چلاتے ہیں. روز کی دیہاڑی کا حساب ہوتا ہے؟ ہاں دیہڑ کا صاحب جتنا زور لگائے گا, نہیں جتنا زور لگائے گا کمائی. کتنا 5 دن کرتے ہو, 6 دن, 7 دن؟ بس کماتے روز کماتے روز کھاتا ہے. بس کتنا کمائی ہو جاتا ہے؟ بس 200 250 یا 150. بس اس سے بمشکل کھانا پینا ہی نکلتا ہے. اچھا مجھے یہ بتاؤ, ایک میں آپ کی طرف آتا ہوں, مجھے یہ بتاؤ کہ 200-250 روپے روز کے کماتے ہو, اور جس دن بارش ہوگی یا اور کوئی مسئلہ مسائل ہو گیا یا خدا نہ خواستہ تم بیمار ہو جاتے ہو, کوئی بخار ہو جاتا ہے, کوئی اور مسئلہ ہو جاتا ہے, اس دن کیا ریٹ ہے اللہ کے عرصے پر جو کسی ادار لیتے دکاندار سے, بس وہ پھر جب ٹھیک ہو جاتے کماتے پھر اس کو دیتے. اس کے علاوہ بس یہ حساب ہوتا ہے. لیکن تمہیں یہ نہیں پتا کہ آگے کیا ہوگا, ان بچوں کا کیا مستقبل ہوگا. وہ سوچتے جو بس اس کے لیے کمائے بس وہ کھائے بس. اب یہ اس انتہا ہے یہ انسرٹینٹی کی, کچھ پتہ نہیں ہے, اپنا بھی کچھ پتہ نہیں کہ کل تک آپ بیمار ہو جاتے ہیں, ہوگا کیا آنے والے دنوں میں کیا ہوگا. اور یہ بچے جو ہیں, اگر آپ کے 3 بچے ہیں تو ان کو کیا, ہم لوگ اولاد سے بڑا پیار کرتے ہیں, بڑا ہم کہتے ہیں جی بڑا جی سیکورٹی, لیکن اسی بات پہ بات کریں گے بعد میں کہ کتنا انسیکیور ہے وہ فادر, کتنا انسرٹن ہے اس کا فیوچر, کہ جس کو یہ پتہ نہیں کہ خدا نہ خواستہ کل کو اگر کوئی بخار ہو جاتا ہے تو میری دیہڑی نہیں لگتی تو خوراک کھانا کہاں سے آئے گا, وہ 3 وقت کے 2 وقت کا جو کھانا ہے تو ہوگا کہاں سے. یہاں پہ بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ویورز, پروگرام ہاٹ لائن میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید. جس طرح کہ میں نے بتایا کہ آج کا پروگرام ہم کر رہے تھے اسلام آباد کی ایک کچی بستی میں, جو کہ جس کے حالات آپ نے دیکھے. اب وہاں کی مکینوں کے ساتھ ہم لوگ بیٹھے, 2 لوکل لوگ ہیں. میں چاہوں گا تھوڑی سی مزید ڈیٹیل میں بات کریں, ایگزیکٹ ایشوز کیا ہیں یہاں کے. آپ سے شروع کرتے ہیں. ابھی ہماری بات ہو رہی تھی کہ آپ کی بھائی سے 24 سال عمر ہے ماشاءاللہ, 3 بچے ہیں ان کے. وہ یہ بات کر رہے تھے کہ یار یہاں پر کیونکہ کوئی نوکری کا میرا سسٹم نہیں ہے, روز کی دیہاڑی ہے, مزدوری ہے, منڈی جاتے ہیں, روز کا کام روز کرتے ہیں, 200-250 روپے کماتے ہیں اور وہی کھاتے ہیں. ابھی آپ مجھے اپنے بارے میں بتاؤ, آپ کی عمر کتنی ہے, کام کیا کرتے ہو, شادی شدہ ہو, غیر شادی, تو اور کیا سوچنا چاہتے ہو. اور آپ پاکستانی ہو, آپ کا بھی تو حق ہے نا ادھر, تو جوان آدمی ہو, تم کیا کرنا چاہتے ہو زندگی میں اور کیا مشکلات نظر آتی ہیں؟ بھیا ہمارا عمر تو ہے تقریباً 22-23 سال ہوگا. ٹھیک ہے, یہ کیونکہ ہمارا بھی شادی شدہ ہے, ہمارے 3 بچے ہیں نا. لیکن ہمارا یہ ہم لوگوں کا کچی آبادی کا آپ نے سروس کیا نا, آپ نے خود اپنے جو ہے وہ اندازہ لگاتے ہیں کہ ہمارے حالات کس طرح ہے,
क्योंकि हमारा तो हम लोग जो है वो सामने मंडी है ना, इसमें तकरीबन हम इधर हाथ वाली रेडी चलाएगा जो 200-250 जिस तरह हमने पहले वाले भाई ने बात किया ना, इस तरह हम लोग भी जो है ये काम करते हैं मंडी में। लेकिन हमारा इंदाज जो है वो पानी का सहूलत इधर नहीं है ना, लाइट का सहूलत। वो मैं आता हूँ, पानी कहाँ से लेते हैं यहाँ पर? अब वो बाहर इधर वो बाहर ऊपर डूफू है ना, उधर पानी दे रहे ना पैप वाले, वो इधर से लेके आते हैं, लेकिन हमारी सहूलत इधर नहीं है। तो पानी यहाँ से वहाँ से लेके आते हो? हर बंदा अपने घर के लिए पानी वाले लेके आता है? जिस तरह बात है वो सारा उधर जाके उधर पैप लगे उधर से निकाल करके लेके आते हैं। पानी मिल जाता है, लेकिन कोई मसला तो नहीं उसमें? जाना पड़ता है दूर, लेकिन मिल जाता है? पीने वाला साफ पानी है? पीने वाला वो साफ पानी है, लेकिन वो भी कभी मिलते कभी नहीं मिलते। आज बोलते आज बिजली नहीं है, मोटर खराब है, वो भी मसला वो सामने लेके आते हैं ना। और खाने पीने का जो बाकी, ये तो हो गया खाने पीने वाला पानी जो हो गया, नहाने का और बाकी इस्तेमाल के पानी जो घर में बर्तन धोने बाकी 50 सीधे, वो कैसे करते हो? वो मैं इस तरह 2-4-5 कैन लेके आएगा इधर घर में इस्तेमाल करे, पानी पीने के लिए वो इस्तेमाल करे। लेकिन इधर आजकल जो है वो इतना सहूलत पर हम जाकर वजू के लिए या नहाने के लिए उसका क्या करते हो? वो भी कौन हुआ जो है वो इधर घर में भी है, वो भी पानी कभी दे रहे कभी नहीं दे रहे ना, इसलिए गर्मी बहुत मुश्किल होती है। लेकिन सर्दी में थोड़ा सा गर्मी में मिलता है, क्योंकि उधर लोगों ने खुनवा निकाल देना, उससे पानी निकाल देना। अच्छा हाँ। अच्छा, तो फिर आप बात करते हैं कि ये बिजली तो चलो वो बात है ना, जो बिजली के बगैर गुजारा तो हो सकता है, खंबे तो सामने लगे लेकिन कोई कनेक्शन नहीं है। ये क्या कहते हैं, ये क्या वजह है कि यहाँ बिजली क्यों नहीं देते? कोई किसी से बात की तो उसने क्या जवाब दिया आगे से? यार हमारा अमीर लोग जो है वो तो किसी से बात कर लेना कि आज वो बोलते हम कर ले गले करने के से वो पता नहीं है, वो अपना मतलब पूरा हो जाए। या कोई कमेटी बनाई हुई आप लोगों ने आपस में कि कोई मतलब बाहर अभी गलियां हैं मुख्तलिफ, एक गली में 20-20, 25-25, 30-30 घर होगा, शायद ज्यादा भी घर हो यहाँ पर, कोई आपस में उनके बुजुर्गों का जैसे एक जरगा सिस्टम होता है तुम लोगों का यार आपस में, इस तरह कोई सिस्टम है कोई आपस में कि यार ये एक गली के ये नुमाइंदे हैं, दूसरी गली के फलाना शख्स नुमाइंदा है, आपस में बैठे वो बुजुर्ग हैं या जो भी हैं वो जाकर के बात करें, किसी से भी कोई मसले मसाइल पेश करें, कोई ऐसा सिस्टम है? लेकिन है हमारे वो जली का मशर हम लोग जो बोलते हैं वो सरबरा जो है वो भी है, लेकिन अब गरीब लोगों का कौन मानते हैं ना, कौन सुनते हैं ना, इसलिए ना अगर जो हम जरगा बनाएगा आगे अमीर को पेश कर लेना, सामने लेके आएगा ना, लेकिन वो भी बोलते हम करेगा, लेकिन करने से दो तो वो उसका दौर खत्म हो जाएगा ना, ये मसला है। फिर मुझे बताओ बाकी जैसे बारिश होती है, अब ये सावन का महीना, बड़ी बारिश थी यहाँ पे, मैं गुजरता हूँ, मेरा दफ्तर जाता हूँ तो मेरा रास्ता ये बनता है, तो मैं अक्सर सोचता था, एक तरफ मैं देखता हूँ इतने बड़े बड़े सुपर स्टोर यहाँ पे आते हैं, शॉपिंग करते हैं बड़े बड़े, और यहाँ पे मैं मानने को तैयार ही नहीं हूँ कि इस्लामाबाद का कोई शख्स उधर ना आया हो, और इस जगह पे नजर ना, कभी किसी ने कोई नहीं सोचा कि इस जगह की कोई मसाइल को सामने लेकर के आए, इनके बारे में कोई बात कर सके। पहले आया कभी कोई बंदा यहाँ पर इस बस्ती में? कभी कभी न्यूज वाला जो आ रहे हैं ना, ये मीडिया वाला जो आ रहा है वो चक्कर लगाएगा, लेकिन आप जैसे लोगों लोग आ रहे हैं ना, लेकिन कोई अमीर हमारे पीछे नहीं है कि ये गरीब लोग है, ये किस लिए वजह इधर पड़ा हुआ है ना, इसके लिए कोई सहूलत है या कुछ है, किसी जरूरत है, कोई नहीं है, स्कूल है कुछ है नहीं है ना, किसी ने हमारे अमीर लोगों ने पूछा, लेकिन अब मीडिया वाला अक्सर आ रहे हैं ना इधर चक्कर मकर। इधर कभी कोई अब ये छोटे छोटे बच्चे हैं, मैं देख सकता हूँ 2-3 बच्चे ऐसे हैं यहाँ पर, चोटें भी लगी हुई हैं, निशान भी, एक बच्चा मैंने ऐसा देखा था जिसकी आंख में भी इन्फेक्शन है, गालिबन राइट वाली आंख में उसकी इन्फेक्शन थी। ये बच्चा जी अगर आप इसको क्लोज अप में दिखा, बेटा सामने आओ, इसकी आप आंख पे देख सकते हैं इस बच्चे की राइट आई में, बेटा वो सामने देखो कैमरे में, ये देखें जी, ये बच्चा, ये पाकिस्तानी बच्चा, इसकी आंख में इन्फेक्शन है, बट हु इज गोइंग टू टेक केयर ऑफ हिज इन्फेक्शन? या इसकी आंख में इन्फेक्शन है, राइट में ज्यादा है, लेफ्ट में थोड़ी कम है, कोई आई स्पेशलिस्ट आएगा नहीं आएगा, खैर उसकी तो एक अलग बात है, हम अजीब सी बात कर रहे हैं क्योंकि स्वीडन में तो ये आबादी नहीं है, लेकिन कहने का मकसद है कि ये जो बच्चे हैं, इस किस्म के बेशुमार और बच्चे में इस किस्म की बीमारियां हो सकती हैं, लेकिन इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेगा? किसी बच्चे को चोट फोट तो चले अपनी जगह पे होता है, अब इस बच्चे को एक और मैं बच्चा आपको दिखाना चाहिए, बेटा सामने आओ जरा, ये इतना खूबसूरत बच्चा, इसकी आंखें देखें आप माशाल्लाह, लेकिन देखो अब ये इस बच्चे को इन्फेक्शन है स्किन की, बेटा सर ऊपर करो थोड़ा सा, अब ये देखो ये कौन रिस्पॉन्सिबल है जी? ये बच्चा कहाँ पे दिखाएगा? इसका वालिद जो कि 200 रुपए 250 रुपए रोज के कमाता है, किधर लेकर के जाएगा? किस अस्पताल में इसकी सुनेगा कोई? यहाँ के नर्सेज, मेडिकल स्टाफ जो सरकारी अस्पताल है माशाल्लाह, जब तक उनके इनके 22 ग्रेड के अफसर का फोन नहीं आता तो वो सीधे मुंह से बात नहीं करते। इस बच्चे का कौन देखेगा इसको? सिर्फ मुझे आप ये बताइए, छोटे छोटे बच्चे हैं यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर आबादी का तनासुब कंपैरेटिवली मैं देख रहा हूँ कि छोटे बच्चे ज्यादा यहाँ पर, क्योंकि जिस तरह के मेरे भाई ने बताया कि दूसरा दादरवान वो 24 साल उनकी उम्र थी, 3 बच्चे थे माशाल्लाह, इस भाई के भी 3 बच्चे 22 साल उम्र है। बात यह है कि ये कल्चर का हिस्सा है कि कम उम्र में शादी कर दी जाती है, लेकिन इसके साथ साथ ये इन बच्चों की जो बीमारी है या इनके जो मसाइल हैं, उन्होंने बताया जी पोलियो वाले यहाँ पर आते हैं, लेकिन इस किस्म के जो इश्यूज हैं, ये देखें मेजॉरिटी बच्चों के पैर में जूता नहीं है, यहाँ पे कोई कांच लग जाता है, सेप्टिक हो जाता है, खैर वो क्योंकि ये क्या सिस्टम है इनके, मतलब जो हम बच्चों को कहते हैं जनाब इनके पैदाइश के बाद फलाना टीका लगाएं तो फलाना करें तो फलाना करें, आई एम श्योर यहाँ बच्चों को टीके का कोई सिस्टम नहीं होगा ना, इधर कोई
تو آپ مجھے بتائیں یہ ان کی امیونٹی کیا ہوگی اور کیا حساب کتاب ہوگا. ہم بات یہی کرتے ہیں, آج کے پروگرام کا جو مین مقصد تھا نا پرائمریلی وہ یہی تھا کہ آپ کو وہ علاقہ دکھائیں اسلام آباد کا بڑے پوش ایریاز کے سامنے. غالباً ایک سگریٹ آپ لگائیں اور واک کر کے یہاں آ جائیں تو یہ اس سے زیادہ دور نہیں ہے یہ علاقہ, لیکن یہاں کے حالات یہ ہیں. یہ ہماری مسلمانیت ہے, یہ ہماری غیرت ہے, اور یہی ہماری وہ اچھی بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں, بڑے کلیم کرتے ہیں ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. ہم تو اپنے آپ کو ایسے اظہار کرتے ہیں جیسے غالباً ہم سے نیک آدمی دنیا میں کوئی نہیں ہے. باقی کے جو 57 اسلامی ممالک ہیں نا جی وہ ایسے ہی فضول سے ہیں, ہم بھی نمبر 1 ہیں, لیکن ہماری حرکتیں یہ کہ اس کا اینڈ رزلٹ یہ رمضان کا مہینہ ہے. آج 11واں روزہ ہے, دوسرا عشرہ شروع ہو گیا. تیسرا عشرہ جو ہے وہ 21 رمضان سے شروع ہوگا, مغفرت کا, اللہ سے توبہ استغفار کرنے کا. کیا ہم اس قابل ہیں کہ اللہ سے ہم توبہ استغفار کر سکیں جب ہمارے بھائی اس قسم کے ہمارے دوست ان حالات میں رہ رہے ہوں؟ کیا وہ رمضان بہتر ہے یا اس کے اندر وہ کیا کس قسم کی مبارک مہینہ بنتا ہے, وہ کس قسم, کیونکہ جب ہم انسان کے حقوق کا خیال نہیں رکھتے, ہم ایک دوسرے کے کیا آپ بڑی بڑی تیاریاں ہوتی ہیں جی, بڑی بڑی 5 اسٹار ہوٹل میں جی ابھی افطاریاں ہو رہی ہوں گی, تیاریاں ہو رہی ہوں گی بڑے بڑے ہوٹلوں میں اسلام آباد کے, بڑے بڑے لوگوں نے بڑے بڑے ہزاروں لاکھوں روپے کے خرچے کر کے افطاریاں کیا وہ ایک افطاری اپنی ختم کر کے یہاں کے لوگوں کی افطاری نہیں کرا سکتے آپ؟ یہ چیزیں, یہ سوال ہیں سارے کہ یہ ہم لوگ کیا سوشل سیٹ اپ میں اللہ تعالیٰ کو راضی کر رہے ہیں یا اپنے بڑوں کو راضی کر رہے ہیں؟ بڑوں سے مراد وہ لوگ جن سے ہمیں کوئی فائدہ ہے یا پھر جن سے ہمیں کوئی ڈر یا خوف آتا ہے, یا کوئی ایسا شخص جو ہمیں کروڑوں کا اربوں کا منافع دے دے گا اس کو تو ہم بڑا جناب بڑے بڑے ہوٹلوں میں ٹھہراتے ہیں, ایک رات میں 50-50 ہزار روپیہ اس پہ خرچ کیا جاتا ہے. لیکن کیا یہاں پہ جو ہمارے باقی یہ مسلمان بھائی ہیں, کیا یہ مسلمان بھائی نہیں ہیں؟ کیا یہ حقدار نہیں ہے؟ کیا یہ زکوٰۃ کے حقدار نہیں ہیں؟ کیا یہ افطار کے حقدار نہیں ہے؟ مجھے صرف ان چیزوں کا یہ کہنے کا مقصد کوئی نہیں, کیونکہ وہ کہتے ہیں نا بھینس کے آگے بین بجانا ہونا شونا کچھ نہیں ہے, وہ ہمیں بھی معلوم ہے, لیکن ایٹ لیسٹ میرا ضمیر مطمئن ہو جائے گا. میں جب بھی یہاں سے گزرتا تھا میں سوچتا تھا کہ یہ میں ضرور کروں گا یہاں پہ پروگرام. میرا دل بڑا افسوس کرتا تھا, میں چھوٹے چھوٹے بچوں کو ریڑیاں لے جاتے ہوئے دیکھتا تھا اور میں کہتا تھا کہ جناب یہ بچے انہوں نے تو بچپنا نہیں دیکھا, جنہوں نے بچپنا نہیں دیکھا وہ ابھی سے ان کے اوپر اتنی ذمہ داریاں کہ یہ پھر یہ ہوگا کہ یہ کس قسم کا معاشرہ بنا رہے ہیں ہم. ایک طرف اربوں کروڑوں کے یہاں پہ اسی علاقے کے سکینڈلز ہیں, یہاں کے MNS کے اربوں روپے کے, وہ صحیح ہے غلط ہے وہ کورٹ ڈیسائیڈ کرے گا, لیکن ہیں. ایک طرف مونس لائی پہ 10-10 ارب روپے کے سکینڈل ہیں چوری کے, ان کو بچانے کے لیے حکومت معاہدے بھی کر لیتی ہے, کسی کو مائنس کر دیتی ہے, کسی کو پلس کر دیتی ہے. کہیں پہ حج سکینڈل ہے تو ایسے بڑے بڑے افسروں کے ایسے لیفٹ رائٹ کیا جاتا ہے کہ پتہ نہیں. وہ ٹھیک ہے, وہ سب جائز ہے کیونکہ وہ قانون کے اندر آتا ہے, وہ آئین کے دائرے میں آتا ہے. ویل ڈن, بہت اچھے, بہت ہی اچھے. یہ کس حد میں آتا ہے, اس کے پیرامیٹرز کیا ہیں؟ کیا قائد اعظم نے یہ پیرامیٹرز ہمیں دیے تھے؟ یہ وہ قوم تھی, یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کو قائد اعظم کی آواز سمجھ میں نہیں آتی تھی. آج بھی آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ بڑے مشکل سے مجھے 2-4 بندے ایسے ملے جو میری اردو میں بات سمجھ سکتے ہیں, لیکن جب یہ قائد اعظم وہاں پر گئے ان کے علاقوں میں تو انہوں نے کہا کہ ہمیں بات سمجھ میں نہیں آتی اس شخص کی جس کا نام قائد اعظم ہے, لیکن یہ بول سچ رہا ہے. اور انہوں نے اس کے پیچھے کھڑے ہو گئے اور اس کا ساتھ دیا, اور وہ سارے کا سارا علاقہ ساتھ ہو گیا. جو آج آپ کی بیک بون تھا, یہ فاٹک علاقے سارے, یہ سارے آپ کے ٹرائبل ایریاز, یہ آپ کی اسٹرینتھ تھی. آج یہ ہماری حرکتوں, ہماری پالیسیز, ہم جو امریکہ کے بیٹھ کے پیر چاٹتے رہتے ہیں پورا دن, اس کے نتیجے ہمارے سامنے آ رہے ہیں کہ ملک میں امیر تر سے ہوتا جا رہا ہے اور غریب کے حالات برے سے برے ہوتے جا رہے ہیں. لیکن کب تک سوچیں گے؟ یہ رمضان کے مہینے میں کرنے کا پروگرام ناظرین مقصد بھی یہی تھا کہ غالباً بات آپ تک پہنچے تمام وہ حضرات کی جو دیکھ سکتے ہیں. غالباً ہم کوشش کریں گے I'll ask my management کہ اس کا پروسیجر کیا ہے, لیکن اگر ایک نیکی کا کام ہے کوئی ایسا فنڈ بنا دیا جائے کہ جو کوئی ایسا سلسلہ بنا دیا جائے, اور کچھ نہیں, کسی کو ڈائریکٹلی وہ پیسے نہیں ملیں گے, جو رمضان کی خاطر اس مبارک مہینے کی خاطر ہمارے یہ بھائی جو اسلام آباد میں رہتے ہیں, اسلام آباد اس لیے میں بولتا ہوں کیونکہ یہ اسلام آباد کا یہ بھی ایک سیکٹر ہے, یہ East 7 کے جو سیکٹرز ہیں جہاں پر 30-30 ارب روپے کے کروڑ روپے کے گھر ہیں, یہ بھی ان کے سیکٹرز میں سے ایک سیکٹر. لیکن یہاں پہ حالات کیا ہیں؟ کیا یہ لوگ پاکستانی ہونے کا حق رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے؟ anyway, اچھا مجھے اس سے پہلے کہ میں اپنے دوسرے بھائی کا آپ کے پاس میں اگلے سیگمنٹ میں آؤں گا پروگرام کے, میں 1-2 باتیں میں آپ سے اور پوچھنا چاہتا ہوں. مجھے آپ یہ بتاؤ کہ کیا کہنا کیا چاہتے ہو سرکار سے؟ کیا آپ نے کہا جی ایک صاحب ملے, انہوں نے کہا جی پیپلز پارٹی کو ووٹ دیا سارا کچھ. کیا مستقبل کیا دیکھتے ہو ان بچوں کا, ان لوگوں کا؟ یار تم جوان آدمی ہو, بڑا کچھ ہے تمہیں, بڑی زندگی میں بڑا کچھ کرنا ہے. مجھے پتا ہے اس میں بڑی مشکلات ہوتی ہیں, دل بڑا دکھتا ہے, بڑی تکلیف ہوتی ہے اندر بچوں کا جب بندہ سوچتا ہے. یہ باقی دیکھتا ہے کہ یار ان کے اولاد کیا کر رہی ہے, کیا کر رہا ہے, میرا کیا قصور تھا, اللہ تعالیٰ سے بھی گلا شکوہ ہو جاتا ہے. کیا سوچتے ہو یار؟ ہم آئندہ کے لیے یہ سوچتے کہ بھائی جان ہم آئندہ گورنمنٹ سے کچھ نہیں مانگتے, ہم بنگلہ نہیں مانگتے اور کچھ نہیں, گاڑی نہیں اس سے نہیں مانگتے, لیکن ہم یہ سارے ہماری کچی آبادی ہے, لیکن ہم اتنے مانگتے کہ لیکن ہمارے یہ چھوٹے بچے آپ کے سامنے ہے, لیکن ہم اس کے لیے مستقبل کا سوچ رہے نا. ہم خامخواہ اتنا تو چاہیے, لیکن ہم کو تھوڑا سا بجلی بھی چاہیے. بجلی بھی نہیں ہے, لیکن ہم بجلی تو ہمارا بجلی تو ہمارے گھر میں بھی نہیں ہے, پاکستان میں بجلی نہیں ہے. کہتے ہیں اتنی بجلی ہے کہ وافر مقدار میں کسی زمانے میں پاکستان دینا چاہتا تھا, آج حالات یہ کہ اپنے بھی بجلی نہیں ہے. ادھر بجلی نہیں ہے, ادھر گیس نہیں ہے, ادھر CNG نہیں ہے,
ادھر تو ظلم آپ کے سامنے ہی، ہر بندہ ہی رو رہا ہے بھائی ادھر. صحیح بات ہے، لیکن آپ لوگوں کا اتنا توقع تو ہوگا، لیکن بجلی تو ہے، لین دین تو لگے ہوئے، تارے ماری تو لگے ہوئے ہیں، لیکن ہمارے پاس تو وہ تارے بھی نہیں لگے ہوئے ہیں، اس لیے ہم تم لوگ کہتے ہو یار یہاں پہ تھوڑا سا اتنا ہو جائے کہ بجلی آ جائے، کوئی تھوڑا سلسلے بہتر ہو جائیں، کوئی گھر شر تھوڑے سے کمپیریٹیولی بہتر ہو جائے، کوئی سیوریج کا نظام ہو جائے، صاف پینے کا پانی مل جائے. مطلب زندہ رہنے کے لیے جی ناظرین، یہ جو آج سے 10,000 سال پہلے بھی لوگ رہتے تھے تو اس حالات سے تو بہتر ہی تھے، اس میں وہی حالات ہو جائیں تو یہ لوگ پھر بھی راضی ہیں. اور ڈیمانڈ ان کی گورنمنٹ سے کوئی نہیں ہے، کچھ نہیں مانگتے، نہ نوکریاں نہ کچھ. یہ اپنی مدد آپ کے تحت زندہ رہ سکتے ہیں، تگڑے لوگ ہیں، تگڑی قوم ہے. میں واپس آتا ہوں میرے بھائی، ایک بریک لیتے ہیں جی، بریک کے بعد واپس آتا ہوں. ویلکم بیک ناظرین، پروگرام ہاٹ لائن اسپیشل ایڈیشن میں ایک بار پھر خوش آمدید. آج جمعۃ المبارک کا دن ہے اور آج پہلا جو عشرہ ہے وہ مکمل ہو گیا، دوسرا عشرے کا آغاز ہے، 11واں آج روزہ ہے ماشاءاللہ. اور پروگرام ہمارا جاری ہے جناب. اب ہمارے ساتھ بات کرائیں گے. آپ نے ایک بھائی کی بات سنی، اس نے سیدھی سیدھی بات کی جو ان کے مسئلے مسائل ہیں آپ تک پہنچائے. ناؤ ویل ہیو انادر لٹل ٹاک. جو میرے بھائی میرے ساتھ بیٹھے ہوئے جناب. السلام علیکم. لالا کیا نام ہے اپنا تعارف؟ عبد الرحمان. رحمان صاحب بڑا زبردست نام ہے. میرے والد کا نام بھی عبد الرحمان ہے. یہ مجھے بتائیے کہ رحمان صاحب آپ کرتے کیا؟ میں تو ویسے تو میں آج کل بے روزگار ہوں اور ٹیکسی ڈرائیور ہوں تقریباً. ٹیکسی ڈرائیور ہو. ابھی شادی شدہ ہو گیا آپ؟ جی ہاں شاید. کتنے ماشاءاللہ کتنے بچے؟ 3 بچے ہیں. 3 بچے. اچھا مجھے بتا، بے روزگار ابھی کیا وجہ ہوگی؟ ٹیکسی آپ کی اپنی تو نہیں تھی یا کس کی تھی؟ کیا ہوا، وجہ کیا ہوئی؟ اپنی تھی لیکن کوئی مسئلے کی وجہ سے بیچ دیا اور ابھی دوسرا نہیں لے سکا فی الحال. تو ابھی آج کل کچھ بھی کام نہیں کر رہے ہو تو کس طرح گزارا کیسے چل رہا ہے؟ مطلب بچوں کا، آپ گھر کا خرچہ کیسے کرتے ہو؟ بس دیکھو اسی طرح ہے، مزدوری کرتا ہے، بھائی ہے دوسری، تو گزارا ہی ہے، گزارا چلا رہا ہے مشکل سے. مشکل. اچھا مجھے بتاؤ کیا ایسا کام کر سکتے ہو؟ ٹیکسی وغیرہ فرسٹ لائسنس وغیرہ ہے، سارا کچھ ہے. اچھا وہی بات ہے نا کہ ابھی پنجاب حکومت نے شروع کیا ٹیکسی کا اسکیم سارا. اب آنے ہیں وہ ان لوگوں کو ملتا ہے جن کے تعلق ہوتے، تو جو تعلق دار آدمی ہے نا وہاں افسر ہے، انہوں نے 30 گاڑیاں اور آگے وہ انہوں نے فائدے پر بھیجی ہوئی ہے. کہ میاں صاحب نے وہ جو ایک یلو اسکیم کی بات کی ہے اور جو ایک گاڑی کا انہوں نے بات کیا ہے کہ جناب ان لوگوں کو دیا جائے گا جو بے روزگار ہیں. تو ابھی ہمارا یہ عبد الرحمان بھائی یہ بھی بے روزگار ہے. تو کیا یہ ٹیلی ویژن کا یہ جو پروگرام اس وقت لوگ دیکھ رہے ہیں، اور ذاتی طور پر بھی ہم نون لیگ والوں سے یہ رحمان صاحب کی بات کریں گے، کیونکہ میں اپنا نمبر وغیرہ ادھر چھوڑ کے جاؤں گا ڈیفینیٹلی کہ اگر کوئی کانٹیکٹ ہو تو کیا اس شخص کو وہ ٹیکسی مل سکتی ہے؟ کوئی روزگار کا سلسلہ شخص کا بھی ہو سکتا ہے. اس کے بھی 3 بچے ہیں، بے روزگار آدمی ہیں، دعائیں دے گا. یہ بھی تو حقدار ہے، یہ بھی تو پاکستانی ہے. یا پھر انہی بیوروکریٹس کے یا اس سیٹ اپ میں جو لوگ ہیں جو 40 گاڑی، اور یہ جھوٹ نہیں بول رہے، یہ ایسے ہی ہے بالکل سیٹ اپ. یہ تو میں ماننے کو تیار ہی نہیں کہ 2 نمبری نہ ہو کسی کام میں یہاں پر، کہ وہ ٹیکسیاں جناب دبا کے انہوں نے پھر آگے وہ آگے اپنی مرضی کے بندوں کو، اپنے جاننے والوں کو، اپنے ان لوگوں کو جن کی ووٹرز ہوتے ہیں، جو باقی سلسلے ہوتے ہیں، ان کو تگڑا کیا جاتا ہے. یہ بھی یہاں پر بھی انجم وکیل صاحب کا یہ حلقہ ہے ناظرین، جن کے اوپر یہ راضی کا اسکینڈل چل رہا ہے. لیکن انجم وکیل صاحب بھی نون لیگ سے تعلق رکھتے ہیں، مجھے بھی ذاتی طور پہ بھی جانتے ہیں انجم وکیل صاحب. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ وہ بھائی صاحب کا یہ علاقہ، اور یہ نون لیگ کی بڑی بڑی ووٹیں ہیں یہاں پر. اور کیا ان لوگوں کو یہاں پر کوئی روزگار کا سلسلہ بہتر ہو سکے گا؟ کرنی بھی، کیونکہ فیڈرل گورنمنٹ ہے، پارٹی یہاں پہ زیادہ تر جو ووٹس ون کرتی ہے وہ نون لیگ ہوتی ہے. اس ٹائم پہ اتنی مکھیاں موجود ہیں، اوپر سے یہاں پر مچھر کا بھی حساب کتاب، اسپرے تو دور کی بات ہے. آج کل لازمی ڈینگی فیور کے اتنے مسئلے اور دیگر چیزیں، یہ تو خیر چھوڑ دیں، ملیریا اور باقی چیزیں. یہ کون ذمہ داری قبول کرتا ہے؟ یہ بھی اگر فیڈریشن آتی ہے، ڈی جی ہیلتھ یہاں پہ دیکھتے ہیں، سیکٹری ہیلتھ یہاں پر دیکھتے ہیں. سر آپ نے نام لیا اس سے پہلے ہاسپٹل کا، یہاں سے اسپتال میں اگر آپ جاؤ گی اس آبادی کا نام نہیں لوگے، نہیں تو آپ کا علاج بھی ہوا نہیں. کیوں، کیا وجہ ہے؟ کیوں یہ جو آبادی ہے یہ کوئی چاند کے اوپر ہے؟ پتہ نہیں، لیکن یہاں کے لوگ کا نہیں. کیا ان لوگوں کو کیا مجھے یہی تو میں جاننا چاہتا ہوں، کیا وجہ ہے کہ جب شناختی کارڈ ہے آپ کے پاس، آپ پاکستانی ہو، تو پھر مسئلہ کیا ہو یا نہ ہو، لیکن پھر آپ کو نکالے گا وہاں سے، لہٰذا آپ کو کوئی دوسرا جگہ بتانا پڑے گا. اور آج سے تقریباً 15 دن پہلے یا میری ماں کو گاڑی نے ٹکر ماری. اچھا. رات کو ہم لے گئے پیمس، اور رات کو اس نے واپس فارغ کر دیا، ادھر بھیج دیا. علاج کیا کوئی نہیں کیا؟ علاج کوئی نہیں کیا. پھر یہاں سے پشاور لے کے جا کے اس پہ تقریباً 70,000 روپے خرچہ آیا. ان لوگوں نے کہا یہ بالکل ٹھیک ہے. وہ ایکس رے جب اس کی آئی، جس گاڑی نے نہیں جس گاڑی نے ٹکر ماری تھی، مجھے بتائیں کہ اس کو کوئی اس کا کوئی ہوا صاحب کا؟ کوئی نہیں بھاگ گیا؟ کیا ہوا؟ نہیں، وہ ہمیں پیمس والوں نے فارغ کر دیا. نہیں، وہ بندہ آپ کو لے کے نہیں، وہ بندہ جس نے گاڑی کو ٹکر ماری ہم نے پکڑا تھا، اسپتال لے کے گیا.
لیکن اسپتال سے ادھر تانے میں جو ہے تانے ہمیں وہاں سے فارغ ہو تو ہم نے کہا ماشاءاللہ ہماری ماں ٹھیک ہے, ہم ان کو کیا. مجھے یہ بھی بتاؤ کہ ابھی یہاں پہ تو گیس تو ہے نہیں, بجلی یہاں پر ہے نہیں, پینے کا پانی ہے نہیں, کوئی سیوریج کا نظام ہے نہیں, یہاں پر کوئی کسی کا نوکری کا حساب کتاب ہے نہیں, یعنی کہ یہاں تک اسکول بھی دور کی بات, علاج کے معاملے میں بھی یہ حالات ہیں کہ جناب اگر آپ ان کی والدہ جو ہے ان کو ٹکر لگی گاڑی نے کہ اسپتال کے تھانے گئے, کیونکہ انہوں نے کہا جناب کوئی نہیں, خیر ہے ان کی اللہ نے ان کو بچا لیا تو سب صحیح ہے, اندرونی چوٹ تھی, پسلیاں ٹوٹی ہوئی تھی, تو لہٰذا وہ پمز والوں نے کہا جناب آپ کا علاج ہو نہیں سکتا. تو یہ پھر جو پمز سرکاری اسپتال ہے یہ کس کے لیے بھائی, مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی. یہ صرف بڑے بڑے لوگوں کے سگنیچر کر کے ان کو امریکہ اور آگے پیچھے بھیجنے کے لیے اور لاکھوں روپے کی دوائیاں مفت میں منگوانے کے لیے, یا پھر ان لوگوں کے علاج کے لیے, کیونکہ یہاں پہ تو ذرا سے کوئی بیمار ہوتا ہے جو تھوڑا سا ایسی تو پمز نہیں جاتا, وہ تو میں نام نہیں لوں گا لیکن بڑے بڑے اسپتالوں کا رخ اختیار کرتا ہے اور وہ چلا جاتا ہے. بہت بہت شکریہ ادا کروں گا آپ تمام لوگوں کا. ناظرین, آج کا یہ پروگرام آپ نے دیکھا جو ہم نے اسلام آباد کی کچی بستی کے حوالے سے کیا. ہمیشہ میں نے آپ کو اس طرح کے پروگرام میں بتایا کہ میں یہاں سے گزرتا ہوں, میں سوچتا ہوں کہ یہ ان کا کیا قصور ہے, ان کے مسئلے جو ہیں اس میں ہو از ریسپانسبل فار دس. ایک طرف آپ دیکھتے ہیں کہ بڑے بڑے سٹورز ہیں جو کہ بلین روپی سٹورز ہیں, اور ایک طرف جو ہے حالات یہ ہیں کہ کھانے کے لیے شاید تو دور کی بات ہے, بجلی, پانی, گیس, تعلیم, صحت. صرف یہ بات کرتا ہوں کہ جی قائد اعظم نے جو پاکستان سوچا تھا کیا وہ یہ پاکستان تھا, کیا یہ وہ ڈسکریمنیشن, اس میں جب ہم بات ہی نہیں کرتے اس میں تو اقلیتوں تک کے اتنے حقوق تھے, سب چیزیں برابر تھیں, ایک سوشل ویلفیئر اسٹیٹ پاکستان کو کہا گیا تھا. یہ فیوچر ہے پاکستان کا. یہ ایشین ٹائیگرز کی جو ہم بات کرتے ہیں کیا وہ یہ ایشین ٹائیگر ہے؟ یہ میرے خیال میں ایک لمحہ فکری ہے جو ہم سب کو سوچنا ہے. حکومت تو کرے سو کرے, ہم سب مل کر بھی اگر کریں تو کافی سارے مسئلے مسائل پر قابو پا سکتے ہیں. نہیں مجھے تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دا شو اینڈ بینگ ود اس. انشاءاللہ منڈے کو پھر 8 بجے ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اجازت دیجیے, خدا حافظ.